रमजान से पहले महंगाई का चांद चढ़ गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 5 रुपए फी लीटर महंगा। डीजल की कीमत में भी 7 रुपए 32 पैसे इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 258 रुपए 17 पैसे फी लीटर। डीजल की नई कीमत 275 रुपए 70 पैसे मुकर्रर। नोटिफिकेशन भी जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद रमजान में महंगाई मजीद बढ़ने का खदशा। जिंदगी की गाड़ी पहले ही मुश्किल से चल रही थी, हुकूमत ने रही सही कसर भी निकाल दी। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे ने शहरियों को अजियत में मुब्तला कर दिया। शहरियों का कहना है कि हुक्मरानों का रमजान से कबल महंगाई पैकेज हमेशा याद रहेगा। फ्यूल जो भी है, चाहे वो डीजल है, पेट्रोल है, वो जैसे ही महंगा होगा सबसे पहले यानी कि आप कैरेज देख लें, कैरेज बढ़ जाएगा। ठीक है जी, जब कैरेज बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली खुर्दनोश की जितनी भी चीज़ें हैं वो इंक्रीज़ कर जाएंगी। जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है ना तो ये खाने पीने की अशिया पे भी ना रेट का बढ़ाव बढ़ जाता है, बजाय कि कम होने की वो बढ़ जाता है। हमारे यहाँ जब भी पेट्रोल बढ़ता है या कम होता है उसका किसी को कोई फ़ायदा नहीं है। हमारी मजबूरी है, हमने लेना ही लेना है। अवामी दबाव बढ़े तो हुकूमत बैकफुट पर जाने में देर नहीं करती। हुकूमत की नई नेट मीटरिंग पॉलिसी को हर हल्के ने मुस्तरद किया तो वज़ीर आज़म मुतहर्रिक हो गए। नोटिस लिया तो वज़ीर तवानाई उवैस लगारी की वजाहतें सामने आई। कौमी असम्बली के अंदर भी मामला उठाया। सोलर पॉलिसी नाफिज करने में नाकामी हुई तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके अवाम को महंगाई का तोहफा दिया। ये तक न सोचा कि अवाम की मुश्किलात में बेतहाशा इजाफा हो जाएगा। कौमी टीम ने एक बार फिर कौम के जज्बात पर पानी फेर दिया। भारत ने पाकिस्तान को 61 रन से हरा दिया। कोलंबो में वन साइडेड मैच में पाकिस्तान की बैटिंग चली ना बॉलिंग, सारी प्लानिंग फ्लॉप। 176 रन के ताक़ुब में पूरी टीम 114 रन पर ढेर। साइम चला ना सलमान, साहिबजादा 0 पर चलता बना। बाबर हो या नवाज, शादाब समेत सब ने मायूस किया। 7 बल्लेबाज डबल फिगर में दाखिल ना हो सके। उस्मान खान ने सबसे ज्यादा 44 रन बनाए। शादाब 14 रन, मोहम्मद नवाज 4 और फहीम अशरफ 10 रन पर बेबस। शाहीन आफरीदी 23 रन बना सके। सुपर 8 में जाना है तो बुध को नमीबिया को हराना है। भारत के खिलाफ शिकस्त के बाद पाकिस्तानी टीम ग्रुप ए में तीसरे नंबर पर चली गई। अमेरिका की दूसरी पोजीशन। भारत की 6 पॉइंट्स के साथ सुपर 8 में एंट्री। ऐसा पाकिस्तानी मैं तो ये चाहता था कि पाकिस्तान जीतता, लेकिन पाकिस्तान को चाहिए कि वो इंडिया से सीखे ज़रा किस तरह से प्रेशर को हैंडल करते हैं और मैच को जीता जाता है। पाकिस्तान मतलब बुरा तरह खेला, उसने बैटिंग अच्छी नहीं किया, उसके साथ जो बड़े हिटर नहीं है। जब भी हमारा जो है ना इंडिया के साथ मैच होता है तो हमें मायूसी के साथ जो है ना एंड पर स्क्रीन्स तोड़नी पड़ती हैं या बंद करके मायूसी का इजहार करते हैं। भारत के हाथों शिकस्त पर शायकीन क्रिकेट बरस पड़े। कहा बैटिंग बुरी तरह नाकाम हुई। बाबर आजम और शाहीन आफरीदी की स्क्वाड में जगह नहीं बनती। चेयरमैन पीसीबी को एक्शन लेना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नया सिफारती मिशन 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना में मौजूद। एयरपोर्ट पहुंचने पर वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द का पुरतबाक इस्तकबाल। ऑस्ट्रियन मुसल्लह अफ़वाज के दस्ते ने सलामी पेश की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार वफाकी वज़ीर इत्तलात तथा तारड़ वफ़द में शरीक। वियना में ऑस्ट्रियन चांसलर क्रिश्चियन स्टॉकर से मुलाकात करेंगे। कारोबारी अफराद के इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑस्ट्रिया बिजनेस फोरम में शिरकत करेंगे। बानी तहरीक इंसाफ का अडयाला जेल में मेडिकल चेकअप। डॉक्टर्स पर मुश्तमिल टीम का आंखों का मुआयना। जेल ज़राए के मुताबिक आंखों समेत मुख्तलिफ टिब्बी टेस्ट किए गए। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट मुतल्लिका हुकाम को और साल आज सुप्रीम कोर्ट में जमा होगी। अस्पताल मुंतकिली का फैसला सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक होगा। मेडिकल टीम ने इंतजार किया मगर पीटीआई क़यादत की नुमाइंदगी के लिए कोई न आया। ज़राए के मुताबिक कासिम ज़मान को अंदर जाने की इजाज़त थी। अलीमा खान खुद जाना चाहती थी, इसलिए मंजूरी न दी। सुप्रीम कोर्ट ने 16 फरवरी से पहले तिब्बी मुआयने के अहकामात दिए थे।
ابھی 1.5 سال ہوا ہے، مردوں کی طرح جیل کاٹو۔ صدر آصف علی زرداری کی نام لیے بغیر بانی پی ٹی آئی پر تنقید۔ رحیم یار خان میں خطاب کرتے ہوئے کہا عورتوں کی طرح رو کیوں رہے ہو؟ نیازی پہلے اپنے ٹائیگر کی بات کرے۔ 4 سال ہمیں کسی کام کا نہیں سمجھا، دشمن پاکستان کو مٹانا چاہتے ہیں، ہم بچائیں گے۔ جب وفاداری نہ ہو تو عہدہ نہیں رکھنا چاہیے۔ بے نظیر بھٹو کو واپسی سے روکا گیا مگر وہ شہادت کے لیے وطن آئیں۔ ہمیں گولیوں سے نہ ڈراؤ، ہم نہیں ڈرتے۔ بلوچستان کی معدنیات پر دشمن کی نظر ہے، وہ دہشت گردی کی سازشیں کر رہا ہے، ہمیشہ عام عوام کی خدمت کی سیاست کی ہے۔ کے پی ہاؤس کے باہر پی ٹی آئی نے دھرنا ختم کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور علی امین گنڈا پور دھرنے کی جگہ سے واپس چلے گئے۔ دھرنے کی جگہ اور سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا۔ پارلیمنٹ لوجز میں بھی پی ٹی آئی کے ممبران قومی اسمبلی اور سینیٹرز کا دھرنا ختم۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں اپوزیشن ارکان اسمبلی کا دھرنا جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مقام مریم کو بتائیں پروگرام شروع کرنے کا اعلان۔ 1 رمضان سے مستحق خاندان کو مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ 24 گھنٹے میں 10,000 روپے دیے جائیں گے۔ ہیلپ لائن 24 گھنٹے فعال ہوگی۔ مالی امداد کی خواہش مند افراد ویب پورٹل یا ایپ پر شناختی کارڈ نمبر درج کر کے امداد حاصل کر سکیں گے۔ بنگلہ دیش میں نئی کابینہ کل حلف اٹھائے گی۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم طارق رحمان کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے لیے وفاقی وزیر احسن اقبال ٹھاکا روانہ۔ بھارت، چین، سعودیہ، ترکیہ اور امارات کے سربراہان بھی مدعو۔ تقریب حلف برداری قومی پارلیمنٹ کے ساؤتھ پلازا میں منعقد ہوگی۔ ایران امریکہ سے مشروطہ ایٹمی معاہدے پر رضامند۔ نائب وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران ایٹمی معاہدے کے لیے سمجھوتے پر تیار ہے، شرط صرف یہ ہے کہ امریکہ پابندیاں ختم کرنے کی یقین دہانیاں کروائے۔ گیند اب امریکہ کے کورٹ میں ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات کل جنیوا میں ہوں گے۔ امریکہ کی جانب سے سینئر مشیر جیریڈ کشنر اور مشرق وسطیٰ کے ایلچی سٹیو وٹکوف شامل ہوں گے۔ ایرانی وفد وزیر خارجہ عباس عراقچی کی قیادت میں جنیوا پہنچ گیا۔ مذاکرات میں عمان کے وزیر خارجہ بھی شرکت کریں گے۔ ایرانی چیف آف سٹاف میجر جنرل عبدالرحیم موسوی نے امریکی صدر کی دھمکیوں کو مسترد کر دیا۔ کہا ایران کے ساتھ لڑائی امریکہ کے لیے ناقابل فراموش سبق ہوگی۔ ٹرمپ کے غیر محتاط بیانات سربراہ مملکت کے شایان نشان نہیں۔ ٹرمپ جنگ کا ارادہ رکھتے ہیں تو مذاکرات کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ غزہ پر اسرائیلی دہشت گردی میں کمی نہ آئی۔ فضائی حملوں اور گولہ باری میں 11 فلسطینی شہید۔ خان یونس حملے کے 5 شہداء کے جثے خاکی ناصر میڈیکل کمپلیکس لائے گئے۔ جبالیہ کیمپ کے قریب بے گھر افراد کے خیموں پر بمباری سے 4 شہادتیں، متعدد زخمی۔ امریکہ کی بحیرہ ہند میں بڑی کارروائی۔ امریکی فوج نے وینزویلا سے تیل لے جانے والا بحری جہاز قبضے میں لے لیا۔ پینٹاگون کا کہنا ہے کہ جہاز پابندیوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر وینزویلا کا خام تیل عالمی منڈی تک لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ واشنگٹن کے مطابق پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے والے ممالک کے خلاف اقدامات جاری رہیں گے۔